कोरोना वायरस के बायस मुल्की बरामदात को बड़ा धचका लगा है। अप्रैल में तिजारती खसारा बढ़ गया है। इदारा शुमारियात की जानिब से माहाना बुनियादों पर दरामदात और बरामदात के आदाद व शुमार जारी कर दिए गए हैं। मार्च की निस्बत तिजारती खसारे में 41.88% इजाफा हुआ है। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता साल अप्रैल के मुकाबले में बरामदात 54.19% कम हो गई हैं। अप्रैल में बरामदात में मार्च की निस्बत 47.24% कमी रिकॉर्ड की गई है। रवा माली साल के पहले 10 माह में बरामदात में 3.92% कमी हुई है। अप्रैल 2019 में बरामदात का हजम 2 अरब 8 करोड़ 90 लाख डॉलर था। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता साल के मुकाबले में अप्रैल 2020 में बरामदात का हजम 95 करोड़ 70 लाख डॉलर रहा है। मार्च 2020 में बरामदात 1 अरब 81 करोड़ 40 लाख डॉलर थीं, जबकि अप्रैल में तिजारती खसारा गुज़श्ता साल अप्रैल के मुकाबले में 18.82% कम हुआ है। इस्लामाबाद से इकरामुल्लाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। इकरामुल्लाह बताइए। जी, इदारे शुमारियात की जानिब से माहाना बुनियादों पर बरामदात के हवाले से जो आदाद शुमार है वो जारी कर दिए गए हैं। दस्तावेज के मुताबिक अप्रैल में मार्च की निस्बत तिजारती खसारे में 41.88% का इजाफा देखने में आया है और इसके साथ मार्च 2020 में बरामदात 1 अरब 81 करोड़ जो उसके साथ 40 लाख डॉलर से जायद थी और इसके साथ जुलाई अप्रैल के दरमियान जो है बरामदात का हुजम 18 अरब 40 करोड़ 80 लाख डॉलर रहा। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता साल इसी अरसे में बरामदात का जो हुजम था वो 19 अरब 16 करोड़ डॉलर था और इसके साथ रवा माली साल के 10 माह में तिजारती खसारे में 25.68% कमी देखने में आई है। दस्तावेज़ात के मुताबिक जुलाई अप्रैल तिजारती खसारा 19 अरब 49 करोड़ 70 लाख डॉलर रहा और इसके साथ गुज़श्ता साल इसी अरसे में तिजारती खसारा जो था वो 26 अरब 23 करोड़ 30 लाख डॉलर था और इसके साथ जुलाई अप्रैल दरामदात जो रही है वो 37 अरब 90 करोड़ 50 लाख डॉलर थी और इसके साथ अगर देखा जाए तो गुज़श्ता साल इसी अरसे में दरामदात का जो हुजम था वो 45 अरब 39 करोड़ 30 डॉलर से ज़ायद रहे। जी इकरामुल्लाह, ये बताइए कि इदारा शुमारियात की जानिब से ये तो तमाम तर जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं सामने रखे गए हैं, मज़ीद क्या कहा जा रहा है कि क्योंकि लॉकडाउन की सूरत हाल अभी तक बरकरार है, कोरोना वायरस की सूरत हाल भी जूं की तूं है, तो कब तक और कितने अगले महीनों तक ये इस तरह के खसारे का पाकिस्तान को सामना करना पड़ सकता है? जी, इस हवाले से कोरोना वायरस से कबल भी IMF और वर्ल्ड बैंक और जो एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान की जो तिजारती खसारा है उस हवाले से रिपोर्टें शाया की थी और कहा गया था कि पाकिस्तान का जो तिजारती खसारा है वो बढ़ रहा है, मगर हुकूमती ज़राए यही कहते रहे, हफीज़ शेख और अब्दुल रज़ाक दाऊदी यही कहते रहे कि हम लोगों ने इस गवर्नमेंट ने 1 साल के दौरान जो तिजारती खसारा है उसको कम किया है और मजीद अब ये कहा जाता है कि ये जो लॉकडाउन है, लॉकडाउन के बायस जो पाकिस्तान को ऑर्डर मिले थे वो पूरी दुनिया से मनसूख हो चुके हैं, जिसकी बिना पर जो तिजारती खसारा है वो बढ़ चुका है। मगर अभी यही कहने देखने में आ रहा है कि जो पुराने ऑर्डर थे पाकिस्तानी इंडस्ट्री टेक्सटाइल इंडस्ट्री को जो ऑर्डर मिले थे वो जो रुक चुके थे, अब उस पर दोबारा काम शुरू हो चुका है और अनकरीब ये 2 से 3 माह के दौरान जो तिजारती खसारे की जो सूरत हाल थी पाकिस्तान में उससे निकल आएगा और इस हवाले से पाकिस्तान ने नेशनल अकाउंट कमेटी का इजलास भी बुलाया है और इस हवाले से जो तीनों आलमी मालियात इदारों की जो रिपोर्ट ही थी जिसमें कहा गया था कि पाकिस्तान का जो तिजारती खसारा है वो बढ़ रहा है और ये इस साल ये तिजारती खसारा और जो मजमूई कौमी पैदावार की जो ग्रोथ रेट है वो मनफी में जाने का हादसा है, जिसकी बिना पर हुकूमती ज़राए ने नेशनल अकाउंट कमेटी का इजलास बुलाया है और उसमें देखा जाएगा कि क्या ये जो तीनों रिपोर्ट में जो तजाद है इसको किस तरीके से जो आने वाले वक्त में इसको सेटल करना है। तो कहा यही जा रहा है कि इस माह के वक्त में नेशनल अकाउंट कमेटी का इजलास होगा जिसमें तिजारती खसारा और ये जो नुकसानात हैं इसके हवाले से एक जामी पॉलिसी बनाई जाएगी और दरामदात और बरामदात का जो बहुत बड़ा फर्क है उसको कम करने के हवाले से एक नया लहे अमल तय किया जाएगा। जी अच्छा इकरामुल्लाह, ये बताइए कि दुनिया भर में जो लॉकडाउन की सूरत हाल है उसमें आहिस्ता आहिस्ता नरमी की जा रही है, तो क्या बरामदात की जो सूरत
صورتحال کے حوالے سے جو خسارہ اس دفعہ بہت زیادہ ہو چکا ہے پاکستان کو، تو اس حوالے سے حکومت کی جانب سے کوئی فریم ورک بنایا جا رہا ہو یا پھر دیگر ملکوں کے ساتھ رابطے کیے جا رہے ہوں؟ چونکہ آہستہ آہستہ لاک ڈاؤن کو کھولا جا رہا ہے دنیا بھر میں، اس حوالے سے آگاہ کیجیے۔ جی، پاکستان کو جو آرڈرز ملے تھے ٹیکسٹائل انڈسٹری کو، کیونکہ پاکستان کی جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ جو سامان بناتی ہے، ہوزری کا سامان ہو گیا اور باقی جو شیٹس ہو گئے، اس حوالے سے پاکستان جو یہ چیزیں ہیں باقی ممالک کی نسبت پاکستان اچھی کوالٹی کی بنا رہے ہیں اور اس کی قیمتیں بھی کم ہے، جس کی بنا پر یہاں پر آرڈر تو موصول ہوتے رہے، مگر لاک ڈاؤن کی بنا پر یہ تمام تر چیزیں روک دی گئی تھی، جس کی وجہ سے تجارتی خسارہ بڑھ چکا تھا۔ اور اس گورنمنٹ کے بعد 2018 میں جب اس گورنمنٹ نے تو اس میں بھی بہت تیزی دیکھنے میں آئی تھی کہ تجارتی خسارہ اور جی ڈی پی گروتھ ریٹ انتہائی گر چکی تھی، جس پر بنا پر عالمی بینک، ایشیائی ترقیاتی بینک اور IMF نے یہی حد سے کا اظہار کیا کہ پاکستان خطے میں سب سے کم منفی گروتھ ریٹ پہ جا سکتا ہے اور تجارتی خسارہ بہت بڑھ چکا ہے، مگر اسٹیٹ بینک حفیظ شیخ جو وزیر اعظم عمران خان کے جو مشیر ہیں اور اس کے ساتھ عبدالرزاق داؤد، ان کی طرف سے برہا یہ کہا جاتا رہا کہ تجارتی خسارے کو کم کرنے کے لیے حکومت اقدامات کر رہی ہے، اور جو خسارہ بڑھ چکا ہے وہ پچھلی گورنمنٹوں کی جو ایکٹیویٹیز تھے، ان کے جو اپنی پالیسیاں تھیں، جس کی بنا پر پاکستان کو نقصان ہوا ہے۔ اور اس حوالے سے نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس بلانے کی تیاری کی جا رہی ہے، جو اس ماہ کی وسط میں بلانے کا امکان ہے، جس میں تمام تر یہ رپورٹ رکھی جائے گی کہ عالمی مالیاتی اداروں نے پاکستان کے حوالے سے جن خدشات کا اظہار کیا ہے، اس کو کام کیسے کرنا ہے اور پاکستان کو یہ خسارے سے نکالنا کس طرح ہے، تو اس کے حوالے سے کوئی ایک جامع پالیسی بنائی جائے گی۔ اور یہی خبر آ رہی تھی کہ پاکستان کو جو پرانے آرڈرز تھے وہ موصول ہو چکے ہیں، اور جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے فیصل آباد میں، کراچی میں، اس نے آرڈرز دوبارہ تیار کرنا شروع کر دیے ہیں۔ تو ابھی تجارتی خسارے کے حوالے سے جو خبریں ہیں اس پر بھی حکومتی ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ جب تک لاک ڈاؤن سے جو صورتحال پوری دنیا برقرار ہے، اس طرح نرمی کی جا رہی ہے، اور یہ جو سیکٹرز ہے، ٹیکسٹائل سیکٹرز ہیں، اس کے ساتھ یہ دوسری انڈسٹری ہے، اس کو مرحلہ وار کھولا جائے گا۔ اور تجارتی خسارہ صرف پاکستان کا ہی نہیں، پوری دنیا کی جو مالیاتی ادارے ہیں، پوری دنیا کی جو منڈیاں ہیں، ان کو نقصان اٹھانا پڑا ہے، پاکستان بھی اسی سے متاثر ہوا ہے۔ ابھی کچھ دنوں پہلے ایشیائی ترقیاتی بینک کی رپورٹ آئی تھی، اور ان میں بھی یہی کہا گیا تھا کہ پوری دنیا میں جو ایک معیشت کو پورا نقصان پہنچا ہے، جس میں یورپ اور جو چائنیز اور تمام مارکیٹیں متاثر ہوئے ہیں، اس سے پاکستان بھی خاصا متاثر ہوا ہے۔ مگر اگر پاکستان نے اپنا یہ فریم ورک اور ان کو بہتر بنانے کی کوشش کی تو امید کی جا سکتی کہ پاکستان کی مجموعی قومی پیداوار 3.4% رہنے کی توقع ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اکرام اللہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلاً آپ نے آگاہ کیا۔